नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। अज़ीज़ सामीन, नहायत काबिल एहतराम मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, रमज़ानुल मुबारक का महीना, इसका हमारी ज़िंदगी में एक मरतबा फिर आना, ये अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी रहमत है और अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है हमारे ऊपर। यकीनन एक मुसलमान की बहुत बड़ी खुशनसीबी है कि वो अपनी ज़िंदगी में रमज़ानुल मुबारक के महीने से मुलाकात कर ले, और ये उसके लिए दर्जात की बुलंदी का एक बहुत बड़ा मौका है और एक बहुत बड़ा चांस है। ये हम कैसे कह सकते हैं? ये इसलिए कह सकते हैं कि सुनन इब्न माजा में एक बहुत प्यारी हदीस है 3925 नंबर पर, और ये हदीस इमाम नासरुद्दीन अलबानी रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी किताब अस्सिलसिलतुस सहीहा में भी नकल फरमाई है 2591 नंबर पर। तलहा बिन उबैदुल्लाह फरमाते हैं रदी अल्लाह ताला अन्हु, काना रजुलानी मिन कुज़ा कबीले के दो आदमी थे। असलमा मा रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आप पर उन्होंने इस्लाम ले आए, दीन इस्लाम को कबूल कर लिया। और हैरत अंगेज़ बात यह है कि दोनों का दीन इस्लाम को कबूल करने का वक़्त और टाइमिंग वो एक ही थी। कहते हैं फिर उन दोनों में से वकाना अहदुहुमा अफज़ल मिनल आखर, उन दोनों में से एक अपनी नेकी में, अपनी इबादत में दूसरे से बहुत बेहतर था। वक़्त गुजरने लगा, फस्तुशहिद अल्लज़ी, उन दोनों में से वो बंदा जो बंदा हुआ अफज़लुहुमा, अपनी नेकी में, तक़वा में, इबादत में अफजल था, उस बंदे को अल्लाह ताला ने मैदान जिहाद में शहादत की मौत अता फरमाई। सुम्मा उम्मिरल आखरु, और उन दोनों में से जो दूसरा था उसकी उम्र कुछ लंबी हुई, बादहु सनतन, और वो जो उम्र उसकी ज़्यादा थी वो उस शहादत वाली मौत से हम किनार होने वाले अजीम सहाबी रदी अल्लाह ताला अन्हु के 1 साल बाद तक वो बंदा ज़िंदा रहा। सुम्मा तुवफ़िया, फिर वो बंदा फौत हो गया। तलहा बिन उबैदुल्लाह फरमाते हैं रदी अल्लाह ताला अन्हु, मैं रात को सोया, मैंने रात को ख्वाब में देखा, फ़राईतुल मुअख्खर मिनहुमा उदखिला क़ब्ल शहीद फ़अजिब्तु लिज़ालिक। बल्कि एक रवायत में भी तो यूँ भी आता है, वो कहते हैं कि मैं रात को सोया हुआ था, ख्वाब में मैं जन्नत के दरवाजे के पास खड़ा हूँ, वो दोनों आदमी आते हैं जन्नत में दाखिल होने के लिए। होता यूँ है कि वो बंदा जिसकी उम्र 1 साल लंबी थी, जिसे शहादत की मौत नहीं बल्कि तबई मौत अल्लाह ताला की तरफ से नसीब हुई थी, वो बंदा जन्नत में पहले दाखिल होता है, और वो बंदा जो अफजल था अपनी नेकी में, अपनी इबादत में, अपने तकवा में, और जिसे शहादत की मौत मिली थी, वो बाद में दाखिल होता है। तो मैं फ़ाजिब्तु लिज़ालिक, मुझे बड़ी हैरानगी हुई। मैं सुबह बेदार हुआ, मैंने यही अपनी कैफियत ख्वाब वाली अपने दोस्तों से शेयर की, उनके साथ मैंने बातचीत की, वो भी बहुत ज़्यादा फ़ाजिबु लिज़ालिक, वो तमाम के तमाम बड़ी हैरानगी का शिकार हो गए। उसकी वजह ये थी कि उनके जहनों में शहादत की मौत का जो कॉन्सेप्ट और तसव्वुर था, उसकी फ़जीलत, अज़मत, अहमियत जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई मुकामात पर और कई अहदीस में बयान फरमा चुके थे, वो थी कि ये कैसे हो सकता है कि एक आदमी नेकी में भी अफजल है और वो बंदा शहादत की मौत अल्लाह ताला की तरफ से उसे मिलती है, लेकिन जन्नत में दाखिले के वक़्त वो बाद में दाखिल होता है। ये लोग इकट्ठे हुए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुँचे। कहा, अल्लाह के पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यह ख्वाब तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा है। सारा ख्वाब जिक्र कर दिया। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बड़ा खूबसूरत इस बात को समझाने के लिए सवाल था। पूछा, मिन अय्यि ज़ालिक ताजबून, एक बात तो बताओ, तुम हैरान किस बात पे हो रहे हो? कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काना, ये बंदा था, हुआ हाजा, ये वाला बंदा, ये उन दोनों में से काना अशद्दर रजुलैनि इज्तिहादन फिल इबादह, ये इबादत में ज़्यादा मेहनत करने वाला था। फिर मौत भी तो शहादत की मिली है, लेकिन जन्नत में बाद में दाखिल हो रहा है। वो आदमी जो 1 साल बाद फौत हुआ, वो जन्नत में पहले जा रहा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या खूबसूरत अंदाज अपनाया यहाँ पर बात समझाने के लिए। कहा, तुम मुझे एक बात बताओ। वो बात यह है कि क्या ऐसा नहीं, अलैसा कद माकसा बादहु सनतन, जो 1 साल बाद फौत हुआ है, जो 1 साल जिंदा रहा, इस दुनिया में रहा था? कहा, बला, क्यों नहीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर आपने पूछा, वाजादा रमज़ाना, क्या इसकी ज़िंदगी में रमज़ानुल मुबारक का महीना आया था? क़ालू बला, क्यों नहीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया, सुम्मा सामा रमज़ाना, फिर इसने रमज़ानुल मुबारक के महीने के रोज़े भी रखे थे? कहा, क्यों नहीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया, 1-2 सवाल और भी किए।
اور آخر میں آپ نے فرمایا تم تو صرف اس بات پہ حیران ہو رہے ہو کہ جو 1 سال بعد میں فوت ہوا وہ جنت میں پہلے گیا، جبکہ میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ ان دونوں کے درمیان انا ما بینہما ابعد انا ما بینہما ابعد مما بین السماء والارض۔ تم تو صرف اس بات پہ حیران ہو رہے ہو جنت میں جانے کے بعد ان دونوں کے درمیان جو جنت میں درجات کا فرق ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہے جتنا فرق اور جتنی دوری زمین اور آسمان کے درمیان ہے۔ وجہ کیا بنی کہ اس بندے کی زندگی میں کئی اسباب، کئی وجوہات کے ساتھ ساتھ ایک وجہ یہ بھی بنی کہ اس بندے کی زندگی میں رمضان المبارک کا مہینہ ایک مرتبہ زیادہ آیا تھا اس بندے کی نسبت جسے اللہ تعالیٰ نے شہادت کی موت عطا فرمائی۔ کتنے چہرے ہیں جو پچھلے رمضان المبارک میں ہمیں نظر آتے تھے، ہمارے گاؤں میں، ہماری گلی میں، ہمارے چوک چوراہے محلے میں، آج وہ موجود نہیں۔ پروردگار کائنات نے ہمیں زندگی دی اور اس رمضان المبارک کو ایک مرتبہ پھر ہماری زندگی میں جلوہ فگن کر دیا۔ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ اس عظیم موقع سے فائدہ اٹھائیں، رمضان المبارک کے تقاضوں کو سمجھیں اور اپنی ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے ادا کریں۔ ہمارے جیسے دنیا میں بڑے ٹارگٹ ہوتے ہیں، کاروبار کے حوالے سے ہمارے بڑے پلان ہوتے ہیں کہ ہم نے کاروبار میں اس ٹارگٹ کو حاصل کرنا ہے، اس ہدف تک پہنچنا ہے۔ ہم نے اپنی زمین، پراپرٹی کے بارے میں ہمارے ٹارگٹ ہوتے ہیں، تعلیم کے بارے میں ہمارے ٹارگٹ ہوتے ہیں۔ ضروری ہے کہ رمضان المبارک میں بھی ہم اپنے آپ کو ٹارگٹ دیں، اپنے آپ کو ہدف دیں، قرآن پاک کی تلاوت کا، گناہوں کو چھوڑنے کا، نیکی کو اختیار کرنے کا، عبادت کی طرف لے کر آنے کا۔ اور یہ دیکھیے نا آپ حضور والا، یہ رمضان المبارک کا مہینہ کوئی عام مہینہ نہیں، اس میں تو نیکی کی قیمت اللہ تعالیٰ کچھ اور انداز سے ہی طے کرتے ہیں۔ صحیح بخاری میں 1782 نمبر حدیث ہے، صحیح مسلم میں 1256 نمبر پر بھی یہ روایت آتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مدینہ میں آپ کی ایک صحابیہ تھی، ام سینان رضی اللہ تعالی عنہا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک دن ان سے ملاقات ہوتی ہے، سوال کرتے ہیں ما مانا آکی انتہجی معنا، ام سینان ایک بات بتاؤ، ہم لوگ حج کرنے کے لیے گئے تھے، آپ ہمارے ساتھ حج کرنے کیوں نہیں گئی؟ اس نے اپنا عذر پیش کیا۔ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مالانا الا نازیہانی، ہمارے پاس تو صرف 2 اونٹ ہیں، ان 2 اونٹوں میں سے فحج ابو والدیہا وابنہا، ایک اونٹ پر تو اس کا خامد اور اس کا بیٹا حج کرنے کے لیے چلے گئے، پیچھے ایک اونٹ بچا، باقی لانا نازیہن یسقی لانا۔ اب وہ جو اونٹ تھا اس پر ہم گھر کا پانی وغیرہ لے کے آتے، پانی کی سرابی کے لیے اس اونٹ کے کام کاج تھے، میں نہیں جا سکتی تھی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو تسلی دیتے ہیں، فرمایا پریشان نہیں ہونا، اذا جاء رمضان فاتمیری فإن فیہ عمرۃ تعدل حجۃ۔ ام سنان کوئی بات نہیں، رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہے، اس میں تو عمرہ کر لینا، اور جو تو اس میں عمرہ کرے گی تعدل فیہا حجۃ، رمضان المبارک کے مہینے میں کیا ہوا عمرہ وہ عمرہ نہیں، وہ حج کے برابر ہوگا۔ یہاں تک بھی بات ختم ہو جاتی تو شاید اگرچہ یہ عظمت بہت بڑی ہے لیکن وہ ہمارے دلوں میں تڑپ پیدا نہ ہوتی۔ جو آخری جملہ ہمارے جملے میں، جو آخری جملہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تڑپ پیدا کرتا ہے، آپ نے صرف یہ نہیں فرمایا کہ وہ رمضان المبارک کے مہینے میں کیا گیا عمرہ حج کے برابر ہوتا ہے، بلکہ فرمایا اس حج کے برابر ہوتا ہے کانا معی، جو حج اللہ کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا ہو۔ پتہ چلا اس رمضان المبارک کی ان عظیم بابرکت گھڑیوں میں، ساعتوں میں، نیکی وہ نیکی نہیں رہتی جو عام دنوں میں ہوتی ہے، اس کی قیمت وہ قیمت نہیں رہتی جو عام دنوں میں ہوا کرتی ہے، بلکہ اس کی قیمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور ہی لگ جاتی ہے۔ جیسے وہ عمرہ حج کے برابر، حج بھی وہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا ہو۔ تو پتہ چلا کہ یہ دن ہمارے بہت قیمتی دن شروع ہو چکے ہیں۔ رمضان المبارک کی گھڑیاں بہت قیمتی، یہ لوڈو کھیل کر ضائع کرنے والی گھڑیاں نہیں ہیں، یہ سارا دن سوشل میڈیا پر گزارنے والی گھڑیاں نہیں ہیں، یہ سارا دن تاش کے پتے ہاتھ میں پکڑ کر کھیلنے والی گھڑیاں نہیں ہیں، یہ سارا دن موویز ڈرامہ دیکھنے والی گھڑیاں نہیں ہیں،
یہ سارا دن فیس بک کی پوسٹیں پڑھنے اور شیئر کرنے والی گھڑیاں نہیں ہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ کی رضا کی گھڑیاں ہیں، یہ تو رب کو منا لینے کی گھڑیاں ہیں، یہ تو جنت کے کھلے ہوئے دروازے ان کا حقدار بننے کی گھڑیاں ہیں، یہ جہنم کے بند دروازے اس کے عذاب سے نجات حاصل کرنے کی گھڑیاں ہیں، یہ شیاطین جو بند ہیں جن کو قید کر دیا گیا ابن ماجہ کی حدیث کے مطابق، ان کی بندش کی موجودگی میں اپنے نفس کو سدھارنے کی بہترین گھڑیاں ہیں۔ تو یہ بہت عظیم دن ہے، اپنے آپ کو ہدف دیجئے، ٹارگٹ دیجئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔